बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ जितने भी मेरे बहन भाई वीडियो देख रहे हैं सुन रहे हैं सब खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला की हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से आज आपको पाकिस्तान की मजबूत तरीन ब्रीड और पाकिस्तान का हर मौसम हर इलाका बर्दाश्त करने वाली ब्रीड दिखा रहे हैं मेरे दोस्तों। ये अल्हम्दुलिल्लाह से ऐसी ब्रीड है, आप सर्दी में रखें गर्मी में रखें, आप मेरे दोस्तों मैदानी इलाके में रखें या पहाड़ों पर रखें, ये हर जगह पर पलने वाली ब्रीड अल्लाह के फजल से। ये टोटल कितने पीस हैं और इनकी एज उम्र क्या है, इसमें मेल और फीमेल कितनी है, वो सारी डिटेल आपके साथ इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से आरे भाई शेयर करेंगे। आप वीडियो के साथ रहें और दोस्तों के साथ भी वीडियो को लाजमी शेयर करें ताकि उनका शौक़ भी बढ़े और वो किसी अच्छे फार्म का इंतखाब भी कर सकें। मेरे दोस्तों मेरी कोशिश होती है कि आपको डिस्काउंट में अच्छे जानवर दूं। ये हमारे अपने ज़ाती जानवर होते हैं मेरे दोस्तों, ना कमीशन खोर हैं, ना इस तरह का हम कारोबार करते हैं, ना किसी को करने देते हैं। आप डायरेक्ट आएँ हमारे फार्म का डायरेक्ट विज़िट करें और इस तरह के अच्छे जानवर मेरे दोस्तों अपने नाम करें इंतहाई माकूल रेट में। जी अस्सलाम वालेकुम आरे भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। माशाअल्लाह आज जी मैं लाट दिखने ना पिया सिर्फ 12 दाने दी जबरदस्त माशाअल्लाह। इहदे विच माशाअल्लाह 8 माजा 4 नर देख अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह देख ने दी झालर और बच्चे माशाअल्लाह वधन पुल्ला नाले। वेरी गुड जबरदस्त चीजें हैं माशाअल्लाह से। छोटे मासूम माशाअल्लाह सिंह इन्हें दी उम्र दी गाल कीती वने 7 तू 8 महीने माशाअल्लाह इन्हें दी उम्र है माशाअल्लाह। वेरी गुड जबरदस्त माशाअल्लाह से। ये देखें लाइव में वेट वजन की बात की जाए तो कम अज कम इसका वेट होगा मेरे दोस्तों 35 से 34 kg, कम से कम आपको बता रहे हैं जी। अगर अल्हम्दुलिल्लाह से आप गोश्त के हिसाब से भी लगाएं जो आपके साथ हम रेट शेयर करेंगे तब भी माकूल रेट होगा। खूबसूरत प्रिंट में माशाअल्लाह से इसमें मक्खी चीना भी है और शेरा प्रिंट भी है, पांडा भी है मेरे दोस्तों, गुलाबी अबलग भी है, हर नस्ल इसमें ऐड की हुई है। खूबसूरत अबलग प्रिंट माशाअल्लाह से। ये देखें आपकी आंखों के सामने। आप वीडियो के साथ रहें और वीडियो को लाइक भी करें, कमेंट में अपनी राय भी देनी है वीडियो के एंड में इंशाअल्लाह। जी आरे भाई ये टोटल आपने बताया 12 पीस हैं, 8 मेल जी 8 माजा 4 नर माशाअल्लाह। जबरदस्त जी 4 इसमें से नर हैं, बाकी 8 जो हैं माशाअल्लाह से वो मादियाँ हैं, फीमेल है जी। क्वालिटी दिखी दी है और इन्हें दे माशाअल्लाह फेस दिखी दे, सारा कुछ दिखी दे अल्हम्दुलिल्लाह। 3 महीने 5 महीने दे विच ए माजा गबन थी वेसन लग वेसन 3 बच्चे 4 बच्चे देवन वाली नस्ल। वेरी गुड क्वालिटी ऐसी रखी है अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल एक खूबसूरत क्वालिटी। छोटा सा सेट है मेरे दोस्तों, सिर्फ 1 दर्जन, ज्यादा भी सेट नहीं है। इंतहाई माकूल रेट में आप सीजन लगाएं, 4 बकरे अल्हम्दुलिल्लाह से पालें, ज्यादा की गुंजाइश आपके पास नहीं तो ये सेट ये 12 का 1 दर्जन जो है मेरे दोस्तों आपके लिए VIP सुनहरी मौका है। आप इस मौके को अपने हाथ से जाने ना दें, कोशिश करें डॉक्टर शहजाद गोट फार्म का विजिट कर लें और ये छोटा सा सेट अपने नाम कर लें। आप मेरे दोस्तों नए सिरे से भी गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, पहले आपने इस लेवल पे काम नहीं किया तो बिस्मिल्लाह करें, इन्हीं 12 जानवरों से करें मेरे दोस्तों, आपको एक्सपीरियंस भी हो जाएगा बकरियों का भी। और जो मेल हैं आप सीज़न लगाएं, अपनी कुर्बानी के लिए रखना चाहें तो इनका भी आपको मेरे दोस्तों अच्छे खासा एक्सपीरियंस हो जाएगा। आप ज़्यादा मेरे दोस्तों ना इनके ऊपर पहले आप 100-150 जानवर ले लेते हैं, आपको मेरे दोस्तों इस चीज़ का तरीका कार भी नहीं आता। आप ना इनको अच्छे तरीके से रख सकते हैं ना इनकी केयर कर सकते हैं, फिर आपका नुकसान हो जाता है। तो बेहतर है मेरे दोस्तों नौजवान यंग जानवर हैं, इन्हीं से आप बिस्मिल्लाह करें। 1 दर्जन से इसमें हर नस्ल का जानवर ऐड किया हुआ है। आपके इलाके में कौन सी नस्ल अच्छे खासे अल्हम्दुलिल्लाह से मेरे दोस्तों रकम के हिसाब से सेल हो सकती है और कौन सी नस्ल आपके इलाके में कामयाब है, इसका भी आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा और नस्ल का भी आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा मेरे दोस्तों, बिज़नेस का भी। तो बेहतर है आप इसी छोटे से सेट से बिस्मिल्लाह करें, इंशाअल्लाह आप हमें दुआएं देंगे जब आप इस लेवल पे आएंगे, इस बिज़नेस को तरजीह देंगे। आप छोटी मोटी नौकरी करते हैं, मुलाजमत करते हैं, उससे बेहतर है मेरे दोस्तों आप अपना बिज़नेस करें।
چھوٹا موٹا بزنس کریں. یہ دیکھیں صرف 12 جانور ہیں. اسی میں سے آپ کم از کم میرے دوستو 2025 کی جب قربانی آئے گی, یہ اکیلا آپ کا بکرا میرے دوستو 2-2.25 لاکھ کا تو ایک ہے. اور جو آپ کے ساتھ ہم ڈیمانڈ شیئر کریں گے وہ آپ کی سوچ سے بھی کم انشاءاللہ. آپ کا حوصلہ بھی بلند ہوگا, آپ اس لیول پہ انشاءاللہ آئیں گے, اس بزنس کو ترجیح بھی دیں گے. عارف بھائی آپ کے ساتھ ان کی ڈیمانڈ شیئر کرتے ہیں. ٹوٹل جو 12 پیس ہیں ایک ہی میرے دوستو ریٹ ہوگا پورے سیٹ کا. آپ نے ویڈیو کو انجوائے کرنا ہے انشاءاللہ. جی عارف بھائی بسم اللہ کریں, ان کی ڈیمانڈ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. جی بالکل الحمدللہ. پہلی گال ہے یہ سنت دا کام زبردست. یہ ماشاءاللہ سنت ہے. ایدے نال تکلیف ہٹدی ہے, ایدے نال دکھ ہٹدے, ایدے نال غربت ویندی ہے. ویری گڈ. کیونکہ سیانے سچ آ گئے رتی رات دی سونے دی گھٹ ویسی اور رتی رات دی ماشاءاللہ ود ویسی. ویری گڈ. کیونکہ کوالٹی اچھی ہوئے, نسل اچھی ہوئے ماشاءاللہ. تے اے جانور ماشاءاللہ صرف کوئی غریب ہے کوئی امیر ہے, کوئی پیسے بھر سکتے کوئی نہیں بھی بھر سکتا. اج ماشاءاللہ جرا نہیں بھر سکتا میں انہیں واسطے صرف ماشاءاللہ جانور 12 لاکھ دا جانور بالکل مائنے دا ریٹ جرے نال الحمدللہ میں اے مناسب ریٹ دینا پیا. بالکل الحمدللہ تے کو خوشی تھی وے. بالکل مائنے دا ریٹ مناسب لائے صرف تو صرف 2,10,000. ویری گڈ. زبردست. میرے دوستو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا یہ صرف 2025 پہ جب آپ سیل کریں گے نا, ان کے جو میل ہیں صرف ایک بکرے کی ڈیمانڈ ہم نے آپ سے شیئر کی ہے, وہ بھی یہ جو نارمل سے نارمل ہے نا, یہ بھی بکرا آپ 2025 پہ قربانی پہ سیل کریں 2-2.25 لاکھ کا اکیلا یہ الحمدللہ سے بکرا سیل ہوگا. ابھی اس کا ویٹ وزن دیکھیں اور ہائٹ دیکھیں ماشاءاللہ. جی بالکل ڈاکٹر صاحب ہیرے ہیں ماشاءاللہ. ویری گڈ. بالکل بالکل. وہ تو انشاءاللہ بچے دے چکی ہوں گی 2025 قربانی پہ ماشاءاللہ. زبردست زبردست. ویری گڈ. تھوڑا چلائیں یار بھائی, ان کو ادھر آنے دیں. چلا پھرا کے دوستوں کو چیک کریں. میرے دوستوں عیب نقصے پاک بے عیب بے داغ سیٹ ہے. چھوٹا سا سیٹ ہے, چھوٹا سا سیٹ ہے میرے دوستوں. عیب نقصے پاک بے عیب بے داغ چیزیں, حسن کے شہزادے, ٹاپ کوالٹی کے جانور ہیں میرے دوستو. فیمیل بھی ایک نمبر اور میل بھی ماشاءاللہ سے ایک نمبر, اچھا خاصا ویٹ وزن کرنے والے. تو آپ میرے دوستو ابھی تک کس موقع کی تلاش میں, یہ سنہری موقع آپ کو مل رہا ہے. آپ ہیں موسٹ ویلکم ڈاکٹر شہزاد گوٹ فارم پر. اگر آپ دوست نہیں آ سکتے تو کوئی مسئلہ نہیں, کارگو ہماری آل پاکستان میں میرے دوستو موجود ہے. آپ جہاں رہتے ہیں جس شہر میں رہتے ہیں آپ بسم اللہ کریں میرے دوستو, آپ کی ایک کال پہ یہ جانور آپ کے گھر ہوں گے انشاءاللہ. تو جتنا جلدی ہو سکے ہم سے کانٹیکٹ کریں اور اس طرح کے اچھے اچھے سیٹ اپنے نام کریں. چھوٹا سا سیٹ ہے میرے دوستو. اگر آپ دوست نہیں بھی آ سکتے تو آپ آن لائن منگوانا چاہتے ہیں تو رابطہ نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے, آپ رابطہ کریں. آپ کے گھر تک جانور پہنچانا ہمارا کام ہے ماشاءاللہ سے. یہ چیزیں کوالٹی آپ کی آنکھوں کے سامنے میرے دوستو. صرف 2,10,000 کا سیٹ 12 جانور ہے ماشاءاللہ سے. باقی امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارے جانور ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ہمارے جانور ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کرنا ہے اور کمنٹ میں اپنی رائے لازمی دینی میرے دوستو. اس وقت اجازت دیجیے. دعاؤں اپنا بھی خیال رکھیے اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد کیجیے. انشاءاللہ زندگی بفضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں ملے.